नाम उनसे पहचाना जाता है। जी हाँ, आपकी कहते हैं कि आप लोग उनको मुझसे पहले जानते हैं। मैं तो अभी अपने प्रोग्राम में अगर उनको बुलवा रही हूँ तो कुछ ख़ास वो नहीं, मैंने मार्का सर नहीं कर दिया, क्योंकि वो तमाम चैनल्स पे प्रेजेंट होते रहते हैं, तमाम वर्कशॉप्स में जाते हैं, तमाम शोज़ में जाते हैं। तो ये हमारे लिए बड़े ऑनर की बात है आज वो हमारे प्रोग्राम में अगेन जो है, वैसे यहाँ आते ही रहते हैं लेकिन मेरे प्रोग्राम में आ रहे हैं, और मेरे प्रोग्राम में आके उन्होंने इस प्रोग्राम को चार चांद लगाने के लिए तशरीफ़ लाए, तो मुझे बहुत अच्छा लगा। और मेरे दरमियान मौजूद हैं सबिया भाभी, सबिया साकिब जिनको कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम मैम, कैसी हैं? अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं साबी? आप ठीक हैं? अल्लाह, बहुत शुक्रिया मैम, आप तशरीफ़ लेकर आई मेरे इस प्रोग्राम में, इवनिंग लॉन्च में। थैंक यू, और आपके तवज्जुह से हमारे सारे व्यूवर्स के लिए अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। आज काफ़ी अरसे बाद बिजनेस प्लस पे दोबारा आई हूँ, तो बहुत अच्छा लग रहा है। और इवनिंग लाउंज में, मॉर्निंग में तो अभी इवनिंग में आ गए। एग्जैक्टली। अच्छा हाँ, मैंने जिस तरह का, इनकी पूरी फैमिली जो है वो बहुत टैलेंटेड है, और हमारे साथ इनकी जो है डॉटर मौजूद हैं अंजा साकिब, और इनके बारे में मैं कहूँगी कि मुझे वो वर्ड समझ में नहीं आ रहे जब मुझे पता चला कि शी इज़ अ राइटर, और इन्होंने कहते हैं करंट अफेयर्स के प्रोग्राम्स भी किए हैं, और ये एक सेनेटर भी आई थिंक रह चुकी हैं, और इसके अलावा इन्होंने यूथ पे भी बहुत सारा काम किया। शायद मुझसे वो वर्ड मुझे शायद नहीं इतने मालूम, मैं चाहती हूँ जब उनका इंट्रोडक्शन हो तो वो ख़ुद मुझे और मज़ीद अपनी कहते हैं बातों से आगाह करें, क्योंकि मुझे बहुत एक्साइटेड हो गई थी कि इतनी टैलेंटेड और इतनी कम उम्र जो है वो अभी लड़की हैं, और उसके बावजूद उन्होंने इतना कुछ करने की उनके अंदर एक स्पार्क है। तो मैं मिलवाती हूँ अंजा साकिब से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? पहले तो मुझे नाम वो बहुत एक डिफरेंट लगा, अंजा। अंजा। मैं पहले कहनी हुंजा, मैंने कहा नहीं अंजा, अंजा साकिब। और उसके बाद आपने जब कहा कि मैं मेरे जहन में इतने सारे क्वेश्चन आ गए कि क्या पूछूं आपसे, अब अपने बारे में मज़ीद जो है कुछ रह गया हो, वो मुझसे मिस्टेक होगी, वो मुझे बताएं। आई गेस लोग काफ़ी दफ़ा जानते ही हैं जो मुझसे मिलते हैं। बस ये कोशिश है, मेरा ये थिंकिंग है कि आपको ज़िंदगी सिर्फ एक ही मिलती है ना, तो उसी ज़िंदगी को आपने भरपूर तरह से जीना सीखना आना चाहिए। तो मैं लॉ पढ़ रही हूँ, इसके अलावा जितना आपने जो चीज़ें मेंशन की वो भी कर रही हूँ, सोशल वर्क भी कर रही हूँ। आखिरकार मेरा गोल ये है कि मुझे अपने मुल्क के लिए और ख़ासकर अपने यूथ के लिए ज़रूर कुछ करना है। तो आपने जैसे कहा कि मेरा एक एम है, एक मकसद है, तो आपने एक तो आपकी एज जो है वो इतनी ही नहीं है, ठीक है ना, और इसके अलावा आपने कहा यूथ पे, तो यूथ पे किस तरह के काम आप कर रही हैं? यूथ के लिए मैं काउंसलिंग भी करती हूँ। बेसिकली हमारे यहाँ हमारे माशरे में इतना स्ट्रेस है, ख़ासकर यंग लोगों के लिए। आप ये देखें कि हमारे जो यंग लोग हैं वो अपनी सकाफ़त भूल चुके हैं, उनको ये नहीं मालूम, वो समझते हैं कि अब जो जितना मीडिया पे जितना भी ग्लैमर आता है बस हमने वो ही करना है। या अगर जो आप देखें कि हमारी इकोनॉमिक हालात, माशी हालात इतने बद से बदतर होते जा रहे हैं, तो हमारी यूथ बड़ी फ्रस्ट्रेटेड हो गई है। तो उनके लिए काउंसलिंग बहुत ज़रूरी है। और अक्सर ये होता है कि लोग कहते हैं कि जी आप प्रोफेशनल साइकाइट्रिस्ट से बात करें या साइकोलॉजिस्ट से बात करें। उसमें दो प्रॉब्लम्स आते हैं। एक तो ये कि हर किसी के पास इतने सहूलियत नहीं होती या इतने रास्ते नहीं होते कि वो एक साइकाइट्रिस्ट के पास, एक प्रोफेशनल के पास जा सकें। दूसरी बात ये कि अगर आप किसी यंग लोगों से बात करते हैं तो उनको हमेशा अपने हम उम्र की बात ज़्यादा समझ में आएगी बनिस्बत इसके कि कोई उनको बड़ा समझाए या कोई छोटा उनसे समझाए। तो आई गेस एक बहुत ज़रूरी है कि आप हमारी यूथ को कोई कंस्ट्रक्टिव रास्ते की तरफ ले जाएं। मैं काफ़ी सारे ऐसे यंग लोगों से मिलती हूँ, बात करती हूँ जो ड्रग्स में मुब्तला हैं, या जो काफ़ी यंग लड़कियां हैं जो अपने पेरेंट्स से नाफरमानी करके काफ़ी गलत चीज़ों में इन्वॉल्व हैं। लेकिन मैं समझती हूँ कि हर किसी को अपनी इस्लाह करने का हक़ है, और उनको बस सही गाइडेंस मिलनी चाहिए, क्योंकि यही है जो पाकिस्तान का फ्यूचर है। अल्लाह ताला ने आपको एक अच्छी शक्ल और सूरत दी है, अच्छी सोच दी है, और मैं कहती हूँ कि अल्लाह ताला आपकी जिस फैमिली में आप बिलोंग करती हैं वो भी एक कहते हैं ऑनर की बात है। आप साकिब भाई और भाभी को मुझे कहती हूँ बहुत अच्छा है, एक आपको क्रेडिट जाता है कि देखिए इतने अच्छे अम्मी अब्बू भी हैं, और आप माशाल्लाह खुद खुदादाद सलाहियतों की मालिक हो गई हैं। तो ब्यूटी का प्रोग्राम है, और मैं कहती हूँ भाभी से क्वेश्चन करूँगी, फिर मैं आपकी तरफ आऊँगी कि आप क्यों नहीं ब्यूटी में आई हैं। आपकी तो ब्यूटी खुद बोलती है, मैं क्या पूछूँ भाभी। ये बताइए कि आजकल जो ब्यूटिशंस है, क्योंकि मैंने आपका पहला प्रोग्राम इसीलिए करना चाह रही थी कि फिर हम स्टार्ट करेंगे, एक अच्छी हम आपसे ओपनिंग करवा रहे हैं। तो आप मुझे बताएं कि नई आने वाली ब्यूटिशंस जो हैं वो आप उनसे क्या मुतमईन हैं, आप कह रही हैं कि वो सही काम कर रही हैं? मैं समझती हूँ साबी के
ہر بیوٹیشین کو چاہیے کہ اپنے کام کے ساتھ آنیسٹی ضرور رکھیں، کیونکہ جب تک وہ اپنے کام کے ساتھ آنیسٹی نہیں رکھیں گے، آنیسٹی سے مراد ہے کہ وہ اپنے کام کو ایک بہت زیادہ ڈیفائن کریں، کہ اپنے کام کو ایک تو سیکھیں، بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ اپنے کام کے ساتھ ہوم ورک ضرور کریں، اور اپنے کام کو جو ہے نا ہر کام سیکھنے کے لیے ایک اس میں پیشن ضرور رکھیں. ایک ان کا پیشن ہوتا ہے لیکن وہ سیکھتی نہیں ہیں، بس ان کا یہ ہوتا ہے کہ راتوں رات ہم سبیہ ثاقب بن جائیں، تو یہ نہیں ہو سکتا ہے. اس کام کے لیے آپ کو ایک ہوم ورک کرنا پڑتا ہے، اور اس کے لیے آپ کو کہیں سے بھی کچھ نہ کچھ سیکھنے کو ملے وہ ضرور سیکھیں. ایک ہوتا ہے کہ آپ سیکھ لیں اور بس یہاں سے کچھ سیکھ لیا، 2 دن وہاں سیکھ لیا، 2 دن ادھر سیکھ لیا، ایسے نہیں سیکھ سکتے. آپ کو پورا ٹائم دینا پڑتا ہے، اس کے لیے ایک جد و جہد کرنی پڑتی ہے. وہ آپ کر کے پھر ہی کہیں کامیاب ہوتے ہیں، اور وہ بہت امپورٹنٹ ہے. پھر آپ کہیں جا کے اپنے آپ کو ایک منوا سکتے ہیں. اچھا، بیوٹی سے ریلیٹڈ یہ پوچھوں گی کہ جو آج کل کاسمیٹکس جو آ رہی ہیں، آپ نے بہت ساری فیمس نام اپنے کاسمیٹکس سے سنے ہوں گے، لیکن آپ کیا سمجھتے ہیں وہ اسکن کے اوپر جب اپلائی کی جاتی ہیں تو کیا ان کا رزلٹ ہماری اسکن کو خراب کرتا ہے؟ اور رزلٹ اگر اچھے برانڈس ہیں اور اچھی کاسمیٹکس ہیں تو کبھی بھی آپ کی اسکن کو خراب نہیں کرتی ہیں. اوکے، ٹھیک ہے، اور ان کا بہت اچھا میتھڈس ہوتا ہے، وہ میتھڈ کو آپ فالو کرتے ہیں. اسی لیے میں کہہ رہی ہوں کہ آپ کو ہوم ورک بہت امپورٹنٹ ہے. اس بیوٹیشین کو پہلے تو ایک اچھا سا سیکھیں، اس کے لیے آپ نالج بہت امپورٹنٹ ہے. نالج آپ لیں اس پروڈکٹ کے بارے میں، اور پھر اس کو آپ اپنے پہ بھی اپلائی ضرور کریں. ایک بیوٹیشین ہمارے پاس ہوتی ہیں جو اپنے آپ پہ بالکل بھی اپلائی نہیں کرتی ہیں. ان سے اگر پوچھا جائے کہ جی آپ کے پارلر پہ اگر گئے ہیں اور وہ جب کسٹمر ان کے پاس جاتی ہیں کہ جی آپ نے یہ پروڈکٹ استعمال کیا ہے، وہ کہتی ہیں کہ نہیں ہم کیوں استعمال کریں، ہمارے تو بال خراب ہو جائیں گے یا ہماری اسکن خراب ہو جائے گی. تو جب آپ اپنے پہ نہیں اپلائی کریں گے تو آپ دوسرے کسٹمرز پہ کیسے اپلائی کر سکتے ہیں؟ جیسے آپ نے کلر ڈائی اتنا خوبصورت اپنی اسکن ٹون سے جیسے ملتا وہ اپنے بالوں پہ کیا ہے، تو یہ کتنا آپ کے اوپر ایک بہت خوبصورت لگ رہا ہے اسٹائل. یہی کہنے کا مقصد ہے کہ اگر آپ اچھی برانڈس یوز کریں گے تو آپ پہلے اپنے پہ ٹرائل تو کریں. ٹھیک ہے، جب آپ اپنے پہ ٹرائی کریں گے تو آپ کو اس کی نو ہاؤ ہوگی. چلیں بھابھی آپ کی کال آ گئی ہے، دیکھیں. ہیلو، السلام علیکم. ہیلو، السلام علیکم جی کون ہے ہمارے ساتھ؟ جی میں لاہور سے حمیرہ بات کر رہی ہوں. حمیرہ، کیا پوچھنا چاہتی ہیں آپ؟ جی میں سبیہ ثاقب سے پوچھنا چاہتی ہوں کہ ایک تو بالوں کے بارے میں بتائیں کہ بال جو ہیں وہ بہت زیادہ میرے بہت ہی زیادہ گر رہے ہیں. اوکے. اور اس کے علاوہ بالوں میں جو ہم لوگ ہیئر ڈائل یوز کرتے ہیں بالوں کو تھوڑا سا بلونڈ ٹچ دینے کے لیے یا گولڈن ٹچ دینے کے لیے، تو کیا اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم اس کا کٹ ڈاؤن لازمی کروائیں یا کٹ ڈاؤن کروائے بغیر بھی کلر آ سکتا ہے؟ اور وہ کتنی بار اپلائی کرنے سے کلر آئے گا؟ جو ہمیں ایک جو کلر جو باکس ہوتا ہے اس کے اوپر کلر آیا ہوا ہوتا ہے بالوں کا، وہ لانے کے لیے. چلیں میرا بہت شکریہ آپ نے کال کی، تھینک یو سو مچ. اچھا جی دیکھیں کوشچن آ گیا آپ کا فوراً، ابھی بات ہی ہو رہی تھی. جی ضروری نہیں ہے اگر آپ کے ورجن بال ہیں، مینس آپ نے کبھی کلر نہیں اپلائی کیے ہیں بالوں کو، تو آپ کے بالوں پہ وہ بلانڈ کلر بھی آ سکتا ہے. لیکن اگر آپ کے گرے ہیں بال اور پھر آپ کو بلانڈ کلر لانا ہے تو وہ کبھی بھی کٹ ڈاؤن کے بغیر نہیں آپ کر سکتے ہیں. اس کے کٹ لیے ڈاؤن بہت ضروری ہے. جی اگر آپ کے گرے بال ہیں تو پھر آپ کو کٹ ڈاؤن کرنا پڑے گا. اس کے لیے آپ کو ڈپینڈ کرتا ہے کہ کس طرح کے آپ کے بالوں کا ٹیکسچر ہے. وہ پہلے بالوں کو آپ ضروری ہے کہ آپ کسی پارلر میں جا کے اپنے بالوں کو پہلے آپ دکھائیں، اور وہ آپ کو بیوٹیشین ہی آپ کے بالوں کو دیکھ کے جج کر کے آپ کو بتائیں گی. چلے میں آئی تھنک ان کا ایک سوال یہ بھی تھا کہ ہیئر فال پہ، ہیئر فال کے لیے بھی اچھا نہیں اصل میں مائک ادھر لگا ہے نا تو آواز کلیئر آئی ہے، ہم لوگ کو کم آئی. چلے میں نے کہا میں یہ ہیئر فال کے لیے یہ ہے کہ آپ اپنے بالوں کی تھوڑی سی ٹرمنگ کرائیں، اور پھر اس کے بعد اس کے لیے آئل، آپ اچھے برانڈ کے آئل یوز کر سکتے ہیں، وائٹامنس یوز کر سکتے ہیں. وائٹامن اے اور ای کی مقدار زیادہ ہو، آئرن کا تھوڑا سا لیول اپنا بڑھا دیں، اس سے بھی آپ کے ہیئر فال بند ہو جاتے ہیں. کیا بات ہے، یعنی کہ وائٹامنس یہ چیزیں بھی جی وائٹامنس بہت امپورٹنٹ ہے آپ کے بالوں کے لیے. اچھا ہم آپ ناظرین یہ بتائیں کہ اس وقت سبیہ ثاقب جو ہیں موجود ہیں اور ان کی ڈاٹر بھی موجود ہیں انزا ثاقب، اور آپ کو یہ بھی پتا انزا ثاقب اس کی میننگ پوچھوں گی ابھی انزا آپ سے. اچھا انزا سے میری فرسٹ میٹ ہے، جبکہ بھابھی سے میں 2-3 بار